मेरी तरफ से तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों आज फिर हम आपको सैर करवाने वाले हैं एक ऐसे खत्ते की जहां की 40% कौमी का दारोमदार सियाहत पर है। इस खत्ते को जनूब मशरकी एशिया का स्विट्जरलैंड कहा जाता है। इसी खत्ते में सालंग बे आइलैंड, कोलमार ट्रॉपिकल, सोनगे पांडान आबशार, जिनतिंग आइलैंड जैसे सियाहती मकामात वाकया हैं। इस इलाके के मुकम्मल हकायक जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। पेनंग सरावाक और सबा के बाद मलेशिया की तीसरी सबसे बड़ी रियासत है। पेनंग मलेशिया की एक रियासत है। ये जजीरा नुमा मलेशिया की सबसे बड़ी और मशरकी मलेशिया की रियासत सबा और सरावाक रियासत के बाद पूरे मलेशिया की तीसरी सबसे बड़ी रियासत है। रकबे के लिहाज से ये हिंदुस्तान में रियासत केरला के रकबे के बराबर है। ये दरियाए पेनंग के आबी इलाकों में वाकया है। रियासत पेनंग में 10 लाख मलाई अफराद, 2,33,000 चीनी, 4,500 इंडियन, 13,700 दूसरे और 6,000 गैर मुल्की शहरी हैं। क्वांटन रियासत पेनंग का दारा हुकूमत है। ये दरियाए क्वांटन के मुंह के करीब वाकया है। क्वांटन आबादी के लिहाज से मलेशिया का 18वां बड़ा शहर है और जजीरा नुमा मलेशिया के मशरक की साहिल का सबसे बड़ा शहर है। क्वांटन को बाज़ाब्ता तौर पर 2020 में एक शहर के तौर पर ऐलान किया गया था। आसारे कदीमा के शवाहिद से इस इलाके में इंसानी बस्ती के वजूद का इंकशाफ हुआ जो आज के दौर से ही पहले थतक जमाने से पेनंग में सी नियोम में मसीजी तहजीब के आसार मिल गए जिसमें इस्तेमाली आलात इस्तेमाल किए गए। संगाई लंबंग क्वांटन में दरियाफ्त शुदा नवादरात दरियाफ्त किए गए और बगैर किसी चमकाने के 6,000 साल के बल कदीम तहजीब की बाकियात हैं। जजीरा नवा मलेशिया और इसके अतराफ के कुरा अस्तमस खत्ते को मोरहीन मलाई तहजीब का गहवारा तस्लीम करते हैं। दूसरी सदी के चीनी मार्ग के जरिए पुरानी मलिकी सल्तनतों को फनाम की अमदादी हसीियत से तबीर किया गया है। कदीम पेनंग सल्तानियत जदीद मरकज पेकन में कायम है जो 15वीं सदी में कायम हुई थी। इसके असर और रसूख के अरूज पर सल्तनत जनूब मशरकी एशियन तारीख की एक अहम ताकत थी। उसने शुमाल की सरहद पतानी सुल्तानी और जनूब में जौहर सुल्तानी से मलहका पूरे पेनंग टास्क को कंट्रोल किया। मगरब में इसने जदीद तौर से सलंगोर और नगरी सिमलन के एक हिस्से पर भी दायरा अख्तियार को बढ़ाया था जो हम सल्तनत के बदतरी टुकड़े होने के बाद पेनंग में भंडारा हरा खानदान के जरिए जदीद पेनंग बादशाही इकतदार के इस्तेहकाम के साथ वजूद में आई। 18वीं सदी के आखिर में पेनंग में एक खुद मख्तियार हुक्मरानी कायम की गई। टन अब्दुल माजिद को पहला राजा भंडारा करार दिया गया। पेनंग के जदीद दस्तूर का मसौदा पहली बार 1 फरवरी 1948 को तैयार किया गया। उसे 25 फरवरी 1959 को बाज़ाब्ता तौर पर मंजूर किया गया था। आइन ने ऐलान किया गया कि पेनंग एक आइनी बादशाहत है, आइनी सरबरा सुल्तान है जिन्हें रियासत में इंसाफ के सब चश्मा के सरबरा और हुकूमत के तमाम तार अख्तियार के तौर पर बयान किया जाता है। वो जो रियासत के बादशाह की हैसियत से इकतदार के सपुर्द हैं वो इस्लाम का सरबरा भी है, तमाम लकबों वकार एजाजात और रिवाज का जरिया भी। तरक्की के फर्क को कम करने के लिए वफाकी हुकूमत आला असर और रसूख की तरक्की के साथ साथ मौजूदा बुनियादी ढांचे को अपग्रेड करने में बहुत ज्यादा सरमायाकारी कर रहे हैं। 2017 में रियासती हुकूमत को तरक्याती ग्रांट 24.42 मिलियन डॉलर है। बहुत सारे सबका बरतानवी कलोनियों की तरह पेनंग बाएं हाथ की ड्राइविंग कानून के साथ दोहरी कैरी वे का इस्तेमाल करता है। 2013 तक पेनंग के पास मुंसलिक रोड वे का कुल 19,132 किलोमीटर था जिसमें 3,832 किलोमीटर पक्की फेडरल रोड हैं। पेनंग आबादी ने मलेशिया हेल्थ केयर के एक अच्छे निजाम, साफ पानी और सफाई सुथराई तक अच्छी रसाई और मजबूती माशरती और माशी प्रोग्राम से फायदा उठाया है। सेहत की देखभाल की खदमात टैक्स से माली इनात और वफाकी हुकूमत के तहत चलने वाले बुनियादी सेहत की देखभाल के मराकज और अस्पतालों पर मुश्तमिल है। तेजी से बढ़ती हुई निजी खदमात जो बुनियादी तौर पर शहरी इलाकों में फिजिशियन क्लिनिक और अस्पतालों में वाकया है, बच्चों में शरह अमवात 0% है।
جو 2010 میں صحت کی دیکھ بھال کی مجموعی کارکردگی کا تعین کرنے کا ایک معیار ہے۔ پینل میں تعلیم کی نگرانی دو وفاقی وزارتوں، بنیادی تعلیم اور ابتدائی تعلیم کے لیے ذمہ دار وزارت تعلیم اور یونیورسٹیوں، پولی ٹیکنیک اور کمیونٹی کالجوں کے لیے ذمہ دار وزارت اعلیٰ تعلیم کے زیر نگرانی ہے۔ اگرچہ تعلیم وفاقی حکومت کی ذمہ داری ہے، لیکن پینل کے پاس محکمہ تعلیم کا ایک شعبہ ہے، تو وہ اپنے علاقے میں تعلیمی معاملات کو مضبوط کرے۔ تعلیم پر حکمرانی کرنے والے اصل قانون تعلیم ایکٹ 1996 ہے۔ تعلیمی نظام میں ایک لازمی کنڈر گارڈن تعلیم ہے، جس کے بعد 6 سال لازمی پرائمری تعلیم اور 5 سال اختیاری ثانوی تعلیم ہے۔ ریاست نسلی اعتبار سے متنوع ریاست کے طور پر ہے۔ پینانگ کی روایتی ثقافت زیادہ تر ملیشیا اور اورنگ اصلی دونوں کی دیسی ثقافت پر مبنی ہے۔ دونوں ثقافتیں ریاست کے ابتدائی آبادکاروں سے اپنی اصلیت کا سراغ لگاتی ہیں، جو بنیادی طور پر دونوں ملائی زبان بولنے والے اسٹورنائی بشندوں اور مون حمیر بولنے والے اسٹورسٹاٹک قبائل سے تعلق رکھتے ہیں۔ روایتی بصری فنون بنیادی طور پر نقش و نگار، بنائی اور سلور سمیٹنگ کے شعبوں پر مرکوز تھے۔ عام آرٹ ورکس میں سجاوٹی کرس، بیٹل نٹ سیٹ اور بنے ہوئے بٹک اور گرام کی کپڑے شامل ہیں۔ ملائی ہینڈ لوم انڈسٹری نے 13ویں صدی سے اس وقت اپنی اصل کا پتہ لگایا، جب سونگ خاندان کے تحت مشرقی تجارتی رستہ فروغ پایا۔ روایتی پینانگ کھانوں میں بہت سی سمندری غذائیں نمایاں ہوتی ہیں، جو دوسری ریاستوں کے روایتی کھانوں کی طرح ہے۔ اس کے ندیوں اور جھیلوں سے پانی کی تازہ مچھلی آتی ہے، جیسے پیٹن، سلور کیٹ فش۔ کچھ پکوان دوسرے ملائی گروپوں جیسے سنگانگ، ٹمبوسا، ستاک اور لمپنگ نیور کے ساتھ بانٹ دیے جاتے ہیں، جو عام طور پر کلنٹن اور ٹیرنگ آؤ میں بھی پائے جاتے ہیں۔ تینوں عوام سال بھر میں متعدد تعطیلات اور تہوار مناتے ہیں۔ کچھ فیڈرل طور پر عوامی طور پر چھٹیاں ہیں، کچھ کو ریاست کے اندر خصوصی طور پر منایا جاتا ہے۔ دوسرے تہواروں کا خاص نسلی یا مذہبی گروہوں کے ذریعے منایا جاتا ہے۔ ہر بڑے گروہ کی مرکزی چھٹی کو عام چھٹی قرار دیا گیا ہے۔ سابقہ سلطان ابو بکر کی طویل وفات کے موقع پر ہری ہول پینانگ کی ایک عام چھٹی ہے، جو ہر سال 7 مئی کو چھٹی منائی جاتی ہے۔ پینانگ کے سلطان کی سالگرہ ہر سال 24 اکتوبر کو عام تعطیل کے طور پر منائی جاتی ہے۔ سب سے زیادہ منایا جانے والا قومی دن ہری مردیکا یعنی یوم آزادی ہے، جو 31 اگست کو منایا جاتا ہے، جو 1957 میں ملیا فیڈریشن کی آزادی کے موقع پر منایا گیا تھا۔ سیاحت پینانگ ریاستوں میں معیشت کے سب سے بڑے شعبوں میں سے ایک ہے، جو ریاست کی مجموعی معیشت کا تقریباً 26% حصہ ہے۔ یہاں کے مشہور سیاحتی مقامات میں سالنگ بے آئی لینڈ، کولمار ٹراپیکل، سونگئی آبشار، گینتنگ آئی لینڈ شامل ہیں۔ پیارے دوستو، اگر آپ نے ابھی تک یوٹیوب پر موجود ہمارا سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ موجود بیل آئیکن پر پریس کر دیں، تاکہ تمام معلوماتی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ پیارے دوستو، یہ ویڈیو اگر آپ لوگوں کو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ اگر ہو سکے تو اس ویڈیو کو واٹس ایپ اور فیس بک پر اپنے احباب کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں، تاکہ ہماری حوصلہ افزائی کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کی معلومات میں بھی اضافہ ہوتا رہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے دے اجازت۔ اللہ حافظ۔